बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, आपको मालूम है कि F9 पार्क के जो दो मुल्ज़मान थे जिनको पुलिस ने जैली मुकाबला करके मार दिया, इस हवाले से पहले दिन से हमारा स्टांस ये था कि पुलिस ने जैली मुकाबला किया है, क्योंकि अब तो जो मुद्दईया जिसने ये मुकदमा दर्ज करवाया था उसकी वकील ने भी ये इंकशाफ कर दिया है कि पुलिस ने जाली मुकाबला किया है। अब इस मुकाबले की असल वजूहात क्या है कि पुलिस ने उजलत में फैसला तो कर लिया, लेकिन उन मुल्जमान को क्यों मारा गया, क्या वजह कि उनको जब जिंदा उठाया गया था तो फिर पुलिस मुकाबला जाहिर करके उनको मारा गया। आपको मालूम है कि इसमें जो दो मुल्जमान थे जिनमें एक नवाब खान और एक इकबाल खान था। जो नवाब खान शाहजोर ड्राइवर है, जबकि जो इकबाल खान है मेहनत मजदूरी करता है और बाज दफा वो मोटरसाइकिल मैकेनिक का भी काम करता है। 15 फरवरी को इन दोनों मुल्जमान को पिंग संगड़ियाल और रेलवे स्टेशन जो गोल्डा है वहां से उठाया गया था। उसके बाद इनको CIA सेंटर ले जाया गया और वहां पे इनको रखा गया। पुलिस ये दावा करती है कि उन्होंने इस मुकदमे को यकसू करने के लिए जो मुद्दईया थी जिसके असले की नोक पर गैंग रेप का निशाना बनाया गया था, उसको इनकी शिनाख्त करवाएगी। शिनाख्त करवाने के बाद पुलिस को या तो पाकिस्तानी अदालतों पर एतबार नहीं है, पाकिस्तानी अदालतों से एतबार उठ चुका है, क्योंकि आपको ये भी मालूम है कि 2 रोज कबल रावलपिंडी हाई कोर्ट ने एक मुलजिम को, जिसको मातहत अदालत ने 2 मरतबा सजाए मौत की सजा का हुक्म सुनाया था, उस मुलजिम कफायतुल्ला उसका नाम था, उसने अपनी भतीजी के साथ जिनसी रेप किया था और उसके बाद उसको कत्ल कर दिया था। लेकिन बेनिफिट ऑफ डाउट का फायदा देते हुए लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच के 2 रुकनी बेंच ने उस मुजरिम को बाइज्जत बरी कर दिया है। उसके बाद पुलिस को अब बज़ाहिर ऐसे लगता है कि पाकिस्तान में उस तरह इंसाफ का निज़ाम नहीं है जिस तरह होना चाहिए। इस वजह से पुलिस ने इन दोनों मुल्जमान नवाब खान और इकबाल खान को कत्ल कर दिया है, यानी कि उनको पुलिस मुकाबले में मार दिया है। सेक्टर D12 का वकूआ बनाया गया है। नाज़रीन, मजीद प्रोग्राम में आगे आपको कुछ हकायक बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जो मुद्दईया है उसका नाम मीम से शुरू होता है। उसकी वकील ईमान मजारी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसने पुलिस के ऊपर इल्जामात की बौछार कर दी है, पुलिस के ऊपर इल्जामात आयद किए गए हैं। जो ईमान मजारी है उन्होंने ये भी मौकफ अपनाया कि उन्होंने जो एक इन्वेस्टिगेशन विंग बना था उसकी जो हेड है SSP मरियम, उससे भी राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उनसे मुलाकात नहीं हो सकी। ईमान मुजारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा है आपको वो सुनवाता हूँ। इस केस में जब मुल्जिमान को 15 तारीख को गिरफ्तार कर लिया था, उनकी शनाख्त हो गई थी, तो ऐसा क्या चीज़ है जो पुलिस छुपाने की कोशिश करी है उन्हें कत्ल करके, एक्स्ट्रा जुडिशली एक्सिक्यूट करके। 15/2 को तकरीबन 4:30 बजे दोपहर को मुझे कॉल आती है मेरी क्लाइंट से कि पुलिस ने गिरफ्तारियां कर ली हैं। उन्होंने मुझे कॉल किया है कि हम आपको I9 CIA पुलिस स्टेशन लेकर जाना चाहते हैं उनकी शनाख्त के लिए। वो उधर गई, जैसे फरजाना बारी साहिबा ने आपको बताया, उन्होंने दोनों मुल्जिमान की शनाख्त पॉजिटिवली की। एक एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन जो उसे याद थी उसने करॉबरेट की उधर। 100% सर्टेनिटी से हम ये कह सकते हैं कि यही दो मुल्जिमान थे उस चीज़ में इन्वॉल्व। अब उधर मैं और मेरी कॉलीग सबरीना पहुंचे पुलिस स्टेशन में। उधर बाकायदा हमारी एंट्री हुई भी है, मैंने अपना CNIC दिया उधर एंट्री के लिए 4:55 PM। ठीक है, अब आइडेंटिफिकेशन हो जाती है। मैंने अपनी क्लाइंट से तफसील में बात की है कि क्या एग्जैक्टली हुआ, उन्होंने क्या उधर कन्फेशंस की, किस किस हवाले से इंफॉर्मेशन दी, और फिर हम पुलिस स्टेशन से निकल गए कि अगर 15/2 को गिरफ्तारियां हो गई थी, 4:30 बजे से ये इनकी कस्टडी में थे, तो पुलिस ने बहुत अजीब एक रिएक्शन अपनाई। उन्होंने पहले ट्वीट किया कि जी हमने मुल्जिमान तक हम पहुंच गए हैं, फिर उन्होंने वो ट्वीट डिलीट की। उन्होंने कहा कि जी हम उनके करीब हैं, गिरफ्तारी के करीब हैं, और फिर उन्होंने ये फेक इनकाउंटर की स्टोरी जारी की जो बिल्कुल 100% झूठ है, बेबुनियाद है। ये इनकी कस्टडी में थे, इनकी कस्टडी में ही मारे गए थे। तो सबसे जो अहम सवाल है, और इधर मैं अपनी बात का इख्तिताम करूंगी, सबसे अहम जो सवाल है कि देखें, अगर पुलिस की कस्टडी में, और ये हमें कॉन्फर्मेशन है कि ये पुलिस की कस्टडी में लोग थे दोनों मुल्जिमान, तो ऐसी क्या बात है
جو پولیس چھپانے کی کوشش کری ہے کہ ان کو انسٹیڈ کہ وہ ٹرائل میں جائیں اور ٹرائل میں وہ بہت سی باتیں کرتے کہ ہم نے تو پہلے یہ جرائم کیے ہوئے ہیں، کہاں کہاں کیے ہوئے ہیں، کیونکہ جب ان سے یہ پوچھا گیا جب وہ کسٹڈی میں تھے کہ آپ کو پولیس سے ڈر نہیں لگا، انہوں نے واضح جواب دیا نہیں، یہ انہوں نے کہا تھا۔ تو یہ بہت ضروری اور اہم نکتے ہیں کہ دیکھیں ہم پولیس سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں یہ کہ آپ نے جو سروائیور ہے اس سے رائٹ آف ایکسیس ٹو جسٹس تو آپ نے چھین لیا ہے، آپ نے قانون اپنے ہاتھ میں لیا، آپ نے جھوٹے انکاؤنٹر کی پوری سٹوری کنکاکٹ کی ہے۔ لیکن میں آئی جی صاحب سے مخاطب ہو کر دو باتیں خصوصاً کرنا چاہتی ہوں۔ سب سے پہلے کہ آئی جی صاحب ہم آپ سے جواب مانگنا چاہتے ہیں کہ آپ اتنے ہائی پروفائل کیس میں آپ کی اجازت کے بغیر، آپ کے سینکشن کے بغیر اس طرح کا انکاؤنٹر سٹوری نہیں بن سکتی تھی۔ تو آئی جی صاحب آپ خود جواب دہ ہیں۔ اور دوسری بات میں آئی جی صاحب کو مخاطب کر کے کہنا چاہتی ہوں کہ آئی جی صاحب اگر اس سروائیور کو ایک بھی بار اس کے سر پہ ہلا، اسے کوئی بھی نقصان ہوا تو یہ اسلام آباد پولیس، آئی جی صاحب، ایس آئی ٹی کی ہیڈ ماریہ صاحبہ، ان تمام افسران کی یہ پرسنل رسپانسبلٹی ہے۔ جی تو ناظرین، یہ آپ نے ایمان مزاری جو اس مدعیہ کی وکیل ہیں ان کے بیانات سنے، ان کی پریس کانفرنس سنی۔ اب یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو اقبال خان اور نواب خان کے جو ورثہ ہیں انہوں نے ڈی آئی جی، ایس ایس پی اور دیگر تمام اداروں کو درخواستیں دے دی ہیں کہ پولیس حکام کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، اور اب عنقریب آپ دیکھیے گا کہ ماورائے عدالت قتل کرنے والے جو پولیس افسران ہیں جن میں ایس ایچ او شالیمار، ایس ایچ او گولڑا اور ایس ایچ او مرگلا، ان کے خلاف مقدمہ درج ہوگا۔ اس حوالے سے ایک انویسٹیگیشن اور بنائی گئی ہے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی سربراہی میں، وہ اس واقعے کی تحقیق کرے گی کہ کیا وجہ کیوں پولیس نے ماورائے عدالت ان ملزمان کو قتل کیا ہے۔ پولیس حکام کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ یہ جو دونوں مجرم ہیں انہوں نے اس سے قبل بھی تقریباً 3 درجن سے زائد ایسی وارداتیں کی ہیں، جنسی ہوس کا نشانہ خواتین کو بنایا، ان لڑکیوں کو بنایا ہے جو وہاں پہ F9 پارک میں سیر و تفریح کے لیے واک کرنے کے لیے آتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا اسلام آباد کی جو عدالتیں ہیں یا پاکستان کی عدالتیں ماورائے عدالت قتل کرنے والے پولیس جو افسران ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے پولیس نے یہ جعلی مقابلہ کیا ہے تو اس کی ان کو پرمیشن دی ہوگی آئی جی اسلام آباد نے، ڈی آئی جی اسلام آباد نے یا دیگر نے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا جو ایس ایچ اوز ہیں، 3 ایس ایچ اوز کے نام بتائے جا رہے ہیں، جبکہ 3 گاڑیاں بتائی جا رہی ہیں اور 15 سے 20 اہلکار بتائے جا رہے ہیں، کیونکہ ایس ایچ او گولڑا، ایس ایچ او شالیمار اور ایس ایچ او مرگلا یہ لوگ ان ملزمان کو گرفتار کرنے گئے تھے۔ ایک کو 3 بجے گرفتار کیا گیا تھا، ایک کو 3:40 پہ گرفتار کیا گیا تھا۔ اب ایک جانب ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی سربراہی میں انکوائری کمیٹی قائم کی گئی ہے، وہ اس واقعے کی انکوائری کر رہی ہے۔ اور آپ کو ایک اور بات بتا دیں کہ پولیس نے لاشیں بھی ورثہ کے حوالے نہیں کی، اور ان 2 نوجوان، ان 2 ملزمان جن کو جعلی مقابلے میں مارا گیا ہے، ان کو بغیر جنازے ان کی تدفین کی گئی ہے، ان کو ورثہ کو ڈیڈ باڈیز نہیں دی گئی، کیونکہ پولیس ان کے ورثہ کو یہ کہتی رہی کہ اگر آپ کے حوالے ہم نے لاشیں کی تو آپ لاشیں سڑک پر رکھ کر پولیس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کریں گے۔ رات گئے پولیس نے ان دونوں ملزمان جن کو جعلی مقابلے میں مارا گیا تھا ان کی تدفین کر دی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو انکوائری ہو رہی ہے، فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی جو اپنی رپورٹ دے گی، کیا اس میں پولیس والوں کو قصوروار قرار دیا جائے گا یا ان کو باعزت بری کیا جائے گا، یا اسلام آباد یا ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جو پٹیشنز موو ہوں گی ان کے حکم پر پولیس افسران کے خلاف مقدمہ درج ہوگا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔